अगर बड़े बड़े आदमी उधर रहते हैं उस टाइप पे वहाँ क्यों लगाई लाइटें सड़कें ठीक है यहाँ नहीं मन पोस्ट गोश अंदर अचन की सूच सो बाद हालात कोर गोबरस पाखी नहीं आप बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम, आप देख रहे हैं कशर दास्तान न्यूज़ नेटवर्क और मैं आपकी मेज़बान आसफ़ा बशीर। नाज़रीन मोहतरम, अगर आपको पता ही होगा कुछ टाइम पहले हमारी एक वीडियो आई थी जो कि हमदानिया कॉलोनी की ही है और कॉलोनी थी हमज़ा कॉलोनी सेक्टर एच, जहाँ पे नाराबाजी हो रही थी ज़हूर काउंसलर हाई हाई करके। ज़हूर साहब हमारे साथ आज बैठे हुए हैं, इनसे कुछ बातें करेंगे। इनके काम बहुत ही बड़े हैं, हमने आज सर्वे किया है, अगर आपने देखा ही होगा विजुअल्स में या इससे पहले कोई वीडियो आपने देखी होगी जो कशर दास्तान न्यूज़ नेटवर्क पे अपलोड हुई है, इसमें आप देखेंगे कि ज़हूर साहब जो है इन्होंने बहुत ही अच्छे काम किए हैं। पूरी यहाँ हमदानिया कॉलोनी की अगर हम बात करें, हमने सर्वे किया आज और हमने देखा इन्होंने काम किए हैं बहुत अच्छे। इन्होंने रोड्स बनवाए हैं, इन्होंने लाइट्स दी है, इन्होंने ड्रेनेज सिस्टम ठीक करके दिया है यहाँ के लोगों को। लेकिन जो लोग नाराबाजी कर रहे हैं उनका क्या मसला है, आज हम जानेंगे ज़हूर साहब से ही। ज़हूर साहब, बहुत बहुत शुक्रिया करते हैं, आपने अपना कीमती वक्त हमें दिया। जी, सवाल यही रहेगा सीधे आपसे कि अगर आपने यहाँ पे हर जगह पे मैग्नेटाइजेशन करवाई है, सोलिंग भी करवाई है, जो ड्रेनेज सिस्टम है वो भी ठीक करवाए हैं, तो ऐसा क्या हुआ है फिर हमज़ा कॉलोनी के साथ जो वो अलग थलग है? एक्चुअली हमदानिया कॉलोनी पर्टेन करता था, जो रोड्स उसके पर्टेन करते थे आरएनबी बडगाम से जी। और आरएनबी बडगाम का एरिया बहुत बड़ा है, वो यहाँ पे इसको नज़रअंदाज कर रहे थे इस इलाके को। फिर मैंने तकरीबन पिछले 1-2 साल से मैंने वहाँ पे ट्राई करी कि ये यहाँ से हो जाए कि बडगाम साइड से, लेकिन होता नहीं था क्योंकि वो लिखते थे, इस हर लेटर पे लिखते थे नो फंड्स अवेलेबल नहीं है। फिर मैंने इसको थोड़ी सी मेहनत करी, थोड़ी सी क्या बहुत ज़्यादा मेहनत करी, इसको 1.5 साल मुझे लगा पीछे चलते चलते मैं इसके पीछे चलता था और मेयर साहब को रिक्वेस्ट करी, कमिश्नर साहब को, डीसी बडगाम को शाहबाज मिर्ज़ा था उस टाइम वहाँ पे, जिसने फिर बाद में इनने आपस में कोऑर्डिनेट किया और जो हमज़ा कॉलोनी साइड एरिया है, हमज़ा कॉलोनी सेक्टर एच और थोड़ा आगे है, ये सारा अब जो नाले के पार, जो नाला है इसके बीच में, नाले के पार इस पार सिटी रोड्स के अंडर आता था, लेकिन नाले के उस पार बडगाम आरएनबी को पर्टेन करता था। फिर मैंने रिक्वेस्ट करके इस साल मैंने अगस्त में इसको आरएनबी से सिटी रोड्स तक पहुंचा दिया। अब इसका काम सारा सिटी रोड्स देखेगा। इसके एस्टिमेट हमने सारे कराए, अब जो छोटे छोटे एस्टिमेट है वो उनकी शायद टेंडर भी हो गई है, लेकिन ये तो 2 बड़े काम थे। एक तो ये ब्रिज साइड से था, ये जो क्या कहते हैं उसको, गुरुद्वारा साइड से पूरा बंद, ये तो कंप्लीट हो गया, इसको हमने ग्रेड 1 ग्रेड 2 किया। अब पड़ता है ये सेक्टर एच हमज़ा कॉलोनी। हमज़ा कॉलोनी का मसला ये है कि उनका ड्रेनेज बना हुआ है थोड़ा सा, लेकिन उसका तकरीबन 500 का अभी पेंडिंग है। पेंडिंग इसलिए है क्योंकि उसका डिस्पोजल नहीं था। हमने उससे पहले तकरीबन 2-4 बार हम बीसी लाउडा के पास गए थे, आप इसको कनेक्ट करवाइए, इस ड्रेनेज को हम ड्रेन बनाएंगे, इसको कनेक्ट। फिर ड्रेनेज डिपार्टमेंट हम भी गए थे और ड्रेनेज डिपार्टमेंट साथ थे। फिर हमने वीसी लाउडा से बात करी, वीसी लाउडा ने फिर हमें वहाँ से वीसी लाउडा की तरफ से एनओसी मिल गई, आप यहाँ से कनेक्शन दे सकते हो, आप यहाँ से ड्रेनेज का कनेक्शन दे सकते हो, आप यहाँ से कोई टेंशन नहीं है। फिर हमने उसका एस्टिमेट बनाया है, उसका एस्टिमेट कंप्लीट है। और अब इसका जो सोलिंग मेटलिंग, अगर हम पहले सोलिंग मेटलिंग करेंगे, पानी उनके घर, अभी भी घरों में पानी है, थोड़ा सा घरों के अंदर पानी जाता है, लेकिन अगर हम इस टाइम उसका सोलिंग मेटलिंग करेंगे, वो जो पानी सड़कों पे होता है वो सीधा घर वालों के अंदर जाएगा, जो घर वालों के सहन है उनके अंदर जाएगा। इसलिए हम पहले आपका कहने का मतलब ये है कि अगर आपने रोड थोड़ा ऊपर किया, हाँ, 9 इंच बढ़ता है, और जो पानी जो ड्रेनेज सिस्टम होगा या कभी बारिश होगी या बर्फ आने वाले टाइम में पड़ेगी, वो सारा जमा हो जाएगा इनके ही सहनों में, अब ये मसला है, पहले इनका वो भी हमने कराया, वो 22 लाख का एस्टिमेट हमने कंप्लीट किया है उसका, वो हमने कमिश्नर साहब के पास भी भेजा है अप्रूवल के लिए, उसको हाल ही जल्दी तकरीबन अप्रूवल भी आ जाएगी। और अब मसला ड्रेनेज का हम देखेंगे, ड्रेनेज उसको कैसे करेंगे। अब हम मीटिंग का वेट कर रहे थे, अभी
یہ جو ایگزیکٹو کمیٹی کی میٹنگ لگنی تھی اسی میں ہم نے اس میں ڈالا ہے, وہاں پہ جو لسٹ ہے اس میں ڈالا ہے پریورٹی پہ. تو پچھلے سال ہم نے ڈال کے رکھا ہے, لیکن ابھی تک ایگزیکٹو میٹنگ نہیں ہوئی. میں ایگزیکٹو میٹنگ کا ہم ویٹ کر رہے ہیں, جب ایگزیکٹو میٹنگ ہوگی وہ کنفرم ہو جائے گا. کتنا ویٹ کرنا پڑے گا؟ اب مجھے سمجھ نہیں آتا ہے. دیکھو ہم بار بار ایگزیکٹو کمیٹی کا ممبر میں ہوں نہیں. ایگزیکٹو کے ممبر تو باقی تقریباً 9 بندے ہوتے ہیں میئر صاحب کے ساتھ. میئر صاحب اس کا چیئر پرسن ہوتا ہے اور 8 بندے ایگزیکٹو کمیٹی کے ممبر ہوتے ہیں. میئر صاحب کو ایگزیکٹو کمیٹی بلانی ہے, لیکن ابھی تک میٹنگ ہی نہیں ہوئی. ہم اس کا ویٹ کر رہے ہیں. اس میں تقریباً بہت سارے کام ہمدانیہ کالونی کے پینڈنگ ہے. پچھلے سال ہم نے ہمدانیہ کالونی کا کیا تھا, وہ اسی میں میٹنگ میں ایگزیکٹو میٹنگ جو لگی تھی سیکٹر جے, ہمدانیہ کالونی سیکٹر جے 2 سیکٹرس ہے وہاں پہ کیے. اور بہت سارا آپ نے خود بھی دیکھا ہوگا, میگڈمائز کرایا, سیمنٹ کنکریٹ کرایا, بہت سارا ایریا کمپلیٹ ہو گیا آلموسٹ. اب تھوڑا تھوڑا جو تھوڑے مسئلے ہیں وہ انشاءاللہ نیکسٹ ہو جائیں گے سارے. ظہور صاحب, یہاں پہ ہم آپ کو پوچھنا چاہیں کہ اگر یہ میٹنگ اس سال نہیں ہوئی تو کیا اتنے لوگوں کا جو بھی ابھی تک یہ سفر کر رہے ہیں اس سال بھی کریں گے؟ پھر اگر میٹنگ نہیں ہوئی, دیکھو میں میٹنگ کے بغیر بھی اس کو کوشش کر رہا ہوں کہ یہ میٹنگ کے بغیر ہو جائے. اب دیکھتا ہوں, میں کمشنر صاحب کے پاس جاتا ہوں, اس کے پاس دیکھتا ہوں اس کا حل کیسے نکلے گا. تو آپ ہمدانیہ کالونی کے جو حمزہ کالونی اسپیشلی ہم بات کریں کہ لاسٹ ٹائم ناظرہ محترم ہم نے آپ کو بھی بتایا تھا, وہاں پہ جنازہ نکلا تھا اور جنازے کو موبائل فونز کی لائٹس دکھائی گئی تھی. بڑی شرم کی بات ہے, لوگوں کو یہ دیکھنے کو ملتا ہے. تو ظہور صاحب, آخر میں آپ ان جو لوگ دیکھ رہے حمزہ کالونی کے لوگ, ان کو کیا آپ بتانا چاہیں گے؟ میں ان کو بتاؤں گا کہ یہ پراپر پروسیجر کے ساتھ ہوتا ہے. دیکھو آپ لوگوں کو مسئلہ جو تھا وہ بڑا مسئلہ RNB بڑگام جو تھا وہ حل ہو گیا. اب آپ کو RNB بڑگام آپ کو وہاں جانے کی ضرورت نہیں ہے. اب سٹی روڈ سارا کچھ دیکھے گا. جو بھی مسئلے مسائل ہوں گے آپ آ جائے, مجھے بتائیں, میں آ جاؤں گا. میں حاضر رہوں گا اور آپ کی خدمت کے لیے ہمیشہ تیار رہوں گا. جی ظہور صاحب, آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ حمزہ کالونی کی اگر ہم بات کریں تو یہ سٹی روڈز کے انڈر نہیں تھا. ظہور صاحب نے اس کو سٹی روڈز کے انڈر کروایا ہے. بہت اچھی بات ہے اور بہت شکریہ بھی آپ کو ہم کرتے ہیں کہ آپ نے اتنا اچھا کام کیا ہے. اس کے بعد اب جو وہاں پہ دقتیں ہیں تو کب تک یہ آپ کیا ہمارے لوگوں کو بتانا چاہیے, کب تک وہ انتظار کرے؟ کوئی ایسٹیمیٹڈ ٹائم؟ ایسٹیمیٹڈ ٹائم تو نہیں ہے, لیکن میں کوشش کرتا ہوں کہ جلد از جلد ہو جائے گا. ایسٹیمیٹڈ ٹائم نہیں ہے, کیونکہ وہاں پہ ہونا چاہیے. جب وہاں پہ اپروو بھی ہوتا ہے نا, تب بھی 2 مہینے کے بعد کام لگتا ہے. تقریباً الاٹمنٹ بنتا ہے, ٹینڈر نکلتا ہے, پھر اس کے بعد تقریباً 2 مہینے لگتے ہیں جب اپروو بھی ہو جاتا ہے. ابھی اپروو نہیں ہے, جب اپروول آ جائے گی تب میں بتاؤں گا کتنے دن میں کام لگے گا. اپروول کمشنر صاحب سے ہاں, ملے اب گا. کوشش کروں گا, میں آج ہی جاؤں گا کمشنر صاحب کے پاس. مجھے جانا ہے وہاں پہ, میں دیکھوں گا انشاءاللہ اس کا کیا حل نکلے گا. 1-2 دن میں دیکھتا ہوں. بہت بہت شکریہ آپ کو اپنا قیمتی وقت دینے کے لیے ہمیں. تو ناظرین محترم, آپ دیکھتے رہیے کوشر داستان نیوز نیٹ ورک. السلام علیکم.